एक कोई मुफ्ती सलमान अजहरी है, कोई वो बुला रहा है मुझे दिल्ली में अग्नि परीक्षा के लिए। उसने मुझे चुनौती दी है कि मैं हिंदुओं के धर्म ग्रंथ लेकर आऊं और वो अपना जो उनका क्या है, कोई गुंडों की किताब है, ये कुरान नाम की उसे लेकर आएगा, ये लुटेरों की जिहादियों की जो किताब है, और वो कह रहा है आग जलाई जाएगी, उसमें से वो भी निकलेगा, मुझे भी निकलना पड़ेगा। मैं इस जंगली जाहिल लुटेरे की चुनौती स्वीकार करता हूँ। मैं इन मौलानाओं को आदमी नहीं मानता, असल में ये गुंडों के गिरोह के सरदार है। आपको मालूम है तो सियासत के लिए ये तमाम चीजें इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन इसी माह रमजानुल मुबारक के 17वीं तारीख को यौम बदर यौमुल फुरकान, अंग्रेजी तारीख के मुताबिक 30 अप्रैल 2021 को जुमा का दिन आ रहा है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये फ़कीर क़ादरी हाजिर होगा। शरारत करने की कोशिश नहीं करना। अगर तू अपने गुफे से बाहर आने की हिम्मत दिखा रहा है तो फिर से मैं तुझे कहता हूँ, बुज़दिलों और कायरों की तरह से शरारत नहीं करना। जिस तरह तू अपने गुफे में बैठ करके आम भोले भाले हिंदुओं को हथियार से लेस होने की दावत देता है, लड़ाने के लिए उभारता रहता है, इस तरह अगर तूने दिल्ली में राइट्स करने की कोशिश की, हिंदू मुसलमान फसादात करने की कोशिश की, इसका सारा जिम्मा तेरे सर पर होगा। इसलिए कि मैं हिंदू मुसलमान लड़ाई का, फसाद का हाइल नहीं हूं। मेरी लड़ाई आम लोगों से नहीं है, सिर्फ तेरे से है, तुझ पाखंडी से है। हिंदुस्तान के सबसे बड़े आतंकवादी नरसिंहानंद ने एक छोटी सी वीडियो ट्वीट करके और मुझे भिजवाई है। मेरे मुबाहिले के चैलेंज को एक्सेप्ट करते हुए उसने कहा है कि मैं मुफ्ती सलमान अजहरी की चुनौती को स्वीकार करता हूं। तो अब सुनो, ये बड़ी खुशी की बात है मेरे लिए कि अब तक गुफे में बैठकर जो गीदड़ भौंकता था वो आज बाहर आने की हिम्मत दिखा रहा है। और याद रखना, अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज भी अपने उसी मुबाहिले के चैलेंज पर बरकरार हूं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक कदम भी पीछे नहीं हटाऊंगा इंशाअल्लाह। अब ये कहता है तारीख बता, दिन बता और जगह बता। तो सुन ले, दिन तो जगह तो तेरे चेले ने खुद ही बताया था, दिल्ली के रामलीला मैदान में आने की। ये बात मैंने नहीं कही थी। तारीख दिन मेरा होगा, जगह और परमिशन के मामलात तेरे होंगे। ये पहले वाली वीडियो में भी मैंने स्पष्ट किया है। इसलिए मैं इस पर जोर दे करके कह रहा हूं कि हुकूमत की सारी पुश्तपनाही तुम्हारे साथ है, यह हमें अच्छी तरह से मालूम है। और अगर ऐसा ना होता तो तुम खुले सांड की तरह घूम नहीं रहे होते आज। बार बार मेरे नबी कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान को निशाना बनाता है ये। इसको साधु और संत कहते हुए शर्म आती है, ये पाखंडी है और एक बहुत बड़ा जहर है हिंदुस्तान के लिए, जो मुसलमानों में और हिंदुओं में लड़ाने का तय करके बैठा हुआ है। मेरे अजीजों, इसने आज की वीडियो में भी जो जवाब दिया है उसमें फिर से कहा कुरान को गुंडों की किताब, मुआज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निशाना बनाता है। खैर ठीक है, तूने स्वीकार किया है तो अब मेरी बात सुन ले। परमिशन तेरी तरफ से होगा और तू परमिशन रामलीला मैदान दिल्ली का लाता है, ठीक है। मुझे उस परमिशन के मामलात सारी चीजें तू पहले भेज दे, दिन, तारीख, और तू सुनना चाहता है वक्त तो सुन ले। इसके लिए भी और मेरे अजीज मुसलमानों के लिए भी, ऐ मेरे अजीज मुसलमान, तमाम उम्मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गयूर मुसलमानों, मैंने तारीख अकाबिरीन से मशवरा करके ये तय किया है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसी माह रमज़ानुल मुबारक के 17वीं तारीख को यौम बदर यौमुल फुरकान, अंग्रेजी तारीख के मुताबिक 30 अप्रैल 2021 को जुमा का दिन आ रहा है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये फ़कीर क़ादरी हाजिर होगा। दिन फिर से सुन ले, मेरे रमज़ानुल मुबारक की 17 तारीख यौम बदर यौमुल फुरकान और 30 अप्रैल 2021 को मैं अपनी जानिब से तारीख तुझे भेज रहा हूं और तू परमिशन के मामलात आज ही से तैयारी करना शुरू कर दे, या जैसे भी परमिशन के मामलात होंगे तो मुझे फ़ौरन जैसे आज वीडियो भेजा है उसी तरह से भेजेगा। और दूसरी बात, अब जो मुबाहिला होगा, जो मैदान में उतरा जाएगा, अब सुन ले उसके मामलात। मैं अपने इस्लामी उसूलों के मुताबिक मुबाहिले के जो उसूल हैं उस पर अमल करूंगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। मैं पहले मैदान में उतरूंगा और फिर इत्माम हुज्जत के लिए सामने बैठूंगा। एक बार फिर से तुझे मैं इस्लाम की हक्कानियत, कुरान अजीम की शान, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अजमत तेरे सामने फिर से बयान करूंगा। और तू फिर से अगर इनकार पर इनकार करता है, रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान में मुगल्लज़ात बकता है, कुरान अजीम और इस्लाम को निशाना बनाता है, उसके बाद इत्माम हुज्जत खत्म हो जाएगी। मेरी तरफ से जो तुझे इस्लाम की हक्कानियत बतानी थी वो मुकम्मल होने के बाद तू भी बैठ जा
میں بھی بیٹھتا ہوں. تو نے کہا ہے نا کوئی چیز نہیں لے کر کے آؤں گا, دیوی کو اور ماں کو اپنے اندر لے کر کے آئے گا. بہرحال جس دیوی اور دیوتا کی تو پوجا کرتا, عبادت کرتا ہے, تو بیٹھ کر کے اپنی دیوی اور دیوتاؤں کو پکارے گا, اور میں اپنے رب ذوالجلال خالق کائنات اللہ رب العزت کو پکاروں گا, اور میں یہ عرض کروں گا کہ اے اللہ اس میں جو جھوٹا ہے اس پر تو لعنت بھیج, اور اس کو تو اپنے عذاب کا نشانہ بنا دے. انشاءاللہ العزیز یہ سلسلہ چلتا رہے گا, اور اس کے بعد پھر جو تیرے لیے اگنی پریکشا ہے وہ بھی باقی رہے گی انشاءاللہ العزیز. یہ اصول ہیں موبائل کے. اب پھر میں یہاں پر کچھ چیزیں ضرور عرض کروں گا. جانے سے قبل ایک اور بات اس پاکھنڈی کے لیے, نرسنگھانند کے لیے, کہ تیری بھی باڈی ٹیسٹ ہوگی, میری بھی باڈی ٹیسٹ ہوگی, تیرے بھی کپڑے چیک کیے جائیں گے, میرے بھی کپڑے چیک کیے جائیں گے. کوئی چیز لگا کر کے نہیں آیا جائے گا, ہم اسی طرح سے آئیں گے. اور کتنے لوگ رہیں گے اس کو اگلی مرتبہ میں ہم طے کریں گے. اور یاد رکھنا, شرارت کرنے کی کوشش نہیں کرنا. اگر تو اپنے گوفے سے باہر آنے کی ہمت دکھا رہا ہے تو پھر سے میں تجھے کہتا ہوں, بزدلوں اور کائروں کی طرح سے شرارت نہیں کرنا. جس طرح تو اپنے گوفے میں بیٹھ کر کے عام بھولے بھالے ہندوؤں کو ہتھیار سے لیس ہونے کی دعوت دیتا ہے, لڑانے کے لیے ابھارتا رہتا ہے, اس طرح اگر تو نے دلی میں رائٹس کرنے کی کوشش کی, ہندو مسلمان فسادات کرنے کی کوشش کی, اس کا سارا ذمہ تیرے سر پر ہوگا. اس لیے کہ میں ہندو مسلمان لڑائی کا, فساد کا حائل نہیں ہوں. میری لڑائی عام لوگوں سے نہیں ہے, صرف تیرے سے ہے, تجھ پاکھنڈی سے ہے, جو تو اپنے مغلظات کے ذریعے سے اسلام کو اور قرآن کو اور میرے آقا کو نشانہ بناتا ہے. سب کو معلوم ہے تو سیاست کے لیے یہ تمام چیزیں استعمال کر رہا ہے, لیکن آج بات آ گئی ہے میرے نبی محترم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی. تو کیا سمجھتا ہے کہ اسلام یہ کوئی کھیل ہے, آج کل کا آیا ہوا ایک دین ہے؟ اسلام تو اس دن سے ہے جس دن پہلے انسان نے اس دھرتی پر قدم رکھا ہے. میرے رب ذوالجلال کا ہر گھڑی انشاءاللہ العزیز اعانت کا وعدہ ہے قرآن پاک میں, اور مجھے یقین کامل ہے. اور جو باتیں مجھے عرض کرنی ہے, پرمیشن تو لے کر کے ہمیں بھیجے گا, اور تاریخ میں نے طے کر دیا. پھر ایک بات, تو جل کر مر گیا تو اس کی ذمہ داری میری نہیں ہوگی. یہ بھی لکھ کر کے پہلے سے دے دینا, کسی ایڈوکیٹ کے ذریعے سے بنا کے, کہ میں اپنی خوشی سے جل کر کے مرنا چاہتا ہوں, اس لیے کہ بعد میں تیرے جل کر مرنے کے بعد نہ یہ ذمہ داری میرے اوپر ہوگی اور نہ ہی کسی مسلمان پر ہوگی. اور انشاءاللہ العزیز مجھے یقین ہے میرے دین پر, اور رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حقانیت پر, اور قرآن پر یقین ہے. جو ہوگا میرے رب تعالیٰ کی مدد ضرور آئے گی. آخر میں اپنے تمام مسلمان بھائیوں سے یہ ضرور گزارش کروں گا, اور علماء اہل سنت سے بھی, کہ جنہوں نے مجھ سے بڑی محبتوں کا اظہار کیا, ہر خانقاہ سے دعا کے پیغامات آئے, اور علماء اہل سنت نے ڈھیروں دعاؤں سے مجھے نوازا ہے, مسلسل ارسال کر رہے ہیں. کئی حضرات نے مجھے اپنی نیکیاں اپنی نوافل میں یاد کیا. بہرحال میں تمام ہی نوجوانوں سے کہنا چاہوں گا, اے مسلمانوں, اب مجھے بتاؤ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اس قدر مغلظات بکنے کے بعد اب جینے کا مطلب کیا رہ جاتا ہے؟ اب جینے کا مطلب کیا رہ جاتا ہے یہاں پر؟ اور پھر میں یہ سمجھ لوں گا کہ اگر اس وقت کے آنے سے پہلے اس نے کوئی شرارت کی, دباؤ بنا کر کے میری گرفتاری یا مقدمے میں گھسیٹنے کی کوشش کی, تو پھر میں سمجھ جاؤں گا کہ تو سب سے بڑا قائر ہے اور بزدل ہے. اور پھر یہ بھی میں سمجھ جاؤں گا حکومت کی ڈبل پالیسی کیا ہے. جگہ جگہ سے اس پر ایف آئی آر ہوئے ہیں, 10 مقدمے ہو گئے, لیکن اس کو کوئی اریسٹ نہیں کر رہا آج تک.